हुक्म तो नफ्स को मारने का है, लेकिन अफसोस हम लोगों ने अपनी ज़मीर को मार रखा है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहें, खुश रहें अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। सबसे पहले फ़लस्तीन वालों के लिए दुआ की रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ फ़लस्तीन वालों को अपनी दुआओं में याद रखा करें। हमारी दुआओं की उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लाह पाक उनके लिए अपनी गैब से मदद फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। रिएक्शन स्टार्ट करने से पहले सबसे रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को हिट करना भी मत भूलिएगा कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले। और जो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, जितने भी हैं, आप सबसे ये रिक्वेस्ट करूंगी कि जब भी आप लोग मेरा वीडियो देखते हैं तो लाइक तो कर दिया करें वीडियोस को। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का रिएक्शन। आज मैं बात करने वाली हूँ फारूक, नज्जो, सल्लू, अंकल जी, आंटी जी, तारा, सबके ऊपर और नज्जो की बेटी फातिमा के ऊपर। फातिमा पर मुझे बात नहीं करना था, लेकिन बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं कि थोड़ा सा फातिमा के ऊपर बात करूं। देखिए, मुझे तो बहुत प्यारी लगती है, अच्छी लगती है। मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक उसको हमेशा अपने घर में खुश रखे। लेकिन ये रिएक्शन चैनल है और जो व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, अगर वो कुछ बातों से एतराज़ कर रहे हैं या उनको कोई बातें नहीं अच्छी लग रही है, वो हम तक बात करते हैं या हमें मैसेज करते हैं, तो उस पर थोड़ी सी बात करना तो बनता है। तो थोड़ी सी बात मैं उस पर भी करूँगी। और एक कपल्स को तो मैं भूल ही गई, उनके ऊपर भी थोड़ी सी बात मैं करूँगी। हाँ, थोड़ी हंसी मजाक ही कर लूँगी उनके ऊपर, ज़्यादा सीरियस बात करने की ज़रूरत नहीं है। कई बार मुझे इनकी बेशर्मी पर हंसी भी आती है, गुस्सा भी आता है, तो थोड़ी सी हंसी मजाक की बातें भी करूँगी। ज़मीन का ड्रामा, ज़मीन का ये नीच लड़ाई इनका तो कब से चल रहा है। कभी अजगर ने ज़मीन पर कब्ज़ा कर लिया, कभी अजगर पैसा नहीं दे रहा है, कभी कुछ कभी कुछ। मतलब ये तो लास्ट 1 ईयर से ऊपर हो गया, ये सब सुनते ही आ रहे हैं। अब नज्जो जो अजगर की बहन है, वो कैसे ज़मीन का पीछा छोड़ देगी। वो तो अपने सस्ता नशा करने वाला शौहर के साथ मिलकर बाप को जलील करने निकल पड़ी, और सिर्फ ज़मीन के लिए। फारूक के बारे में मैंने सुना था कि वो नशे में टुन रहता है हमेशा। और एक बार तो नशे की हालत में पड़ोसी के घर घुस गया था फारूक, तो उनके औरतों पर इसने हाथ भी रखा था। यहाँ तक बात सुनाई दी है, उस टाइम उन लोगों ने इसको मारा पीटा था और केस भी किया था इसके ऊपर। ये आदमी नशा करता है, ये बात तो सभी को पता है। मुझे लगता है ऑलमोस्ट सारे यूट्यूब वालों को ये बात पता होगा, जो जो इनकी ख़ानदान पर रिएक्शन देते हैं कि फ़ारूक जो है वो पीता है। और इतने घटिया और बेशरम, बेहया, लालची, ग्रेडी, लानती, क्या बोलूं किस तरह के लोग हैं कि एक बेटी अपने बाप को जलील करवा रही है अपने ही शौहर से, और खुद सामने बैठकर मतलब मज़े ले रही है। जब ये नज्जो बच्चियों को पढ़ाने का, मैं अपनी बच्चियों को पढ़ाऊंगी, ये कर लूंगी, वो कर लूंगी करती थी ना, तब भी मैंने एक वीडियो बनाई थी कि ये औरत जो है ना सिर्फ पैसे के लिए कर रही है। ये सिर्फ व्यूअर्स के नज़र में अच्छा बनने के लिए, पढ़ाई लिखाई से इनका दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। इनके हाथ में पैसे लग गया, मतलब जैसे कहते हैं ना, शेर के मुंह में खून लगना। तो ये शेर तो नहीं है, ये गीदड़ है, पता नहीं क्या है, या कुछ बिल्ली है, चूहा है, कुछ भी है, बेगैरत है। तो इनके मुंह में खून लग गया। वो एक एग्जाम्पल मैंने आप लोग को दिया है शेर का, क्योंकि वो एग्जाम्पल इतना फेमस है कि शेर के मुंह में खून लग गया, तो उस वजह से मैं कह रही हूँ। वरना इनको शेर बिल्कुल मैं नहीं कह रही हूँ, ये शेर नहीं है। ये सामने से कुछ भी नहीं कर सकते। ये सामने सिर्फ और सिर्फ झूठ, मक्कारी, फरेब, प्लानिंग, प्लॉटिंग, सिर्फ यही सब चीज़ें कर सकते हैं। जब से ये लोग यूट्यूब में आए, सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब में गंदगी फैला रहे हैं। कोई अच्छी चीज़ इन्होंने नहीं सिखाया किसी को। सिर्फ और सिर्फ अपने खून के रिश्तों को इन्होंने गंदा किया है, जलील किया है, नंगा किया है। किसी ने किसी को नहीं छोड़ा है। ना बीवी ने अपने शौहर को छोड़ा है, ना शौहर ने अपनी बीवी को छोड़ा है, ना माँ ने बेटे को छोड़ा है, ना बाप ने बेटी को छोड़ा है, ना बेटी बाप को छोड़ रही। मतलब भाई बहन कोई भी रिश्ता इनमें नहीं है, सिर्फ और सिर्फ गंदगी है।
थोड़ा बात सल्लू के ऊपर कर लेते हैं। सल्लू मुझे कभी भी सही नहीं लगा, लेकिन इस बार जो ये लड़ाई की वीडियो बनाई और प्रूफ दिखाया, बहुत अच्छा किया। ये फारूक कैसा इंसान है, ना बड़ों की तमीज़ ना तहजीब, कुछ नहीं है इसके अंदर। मैंने पहले ही कहा था, जंगली लोग हैं ये, तमीज़ तहजीब से कोसों दूर हैं। इनको ABC भी नहीं पता तमीज़ का। सिर्फ वाईटी में डॉलर के चक्कर में ये लोग स्माइल देते हुए मुंह पे हंसी लटकाए आ जाते हैं, वरना रियलिटी में ये लोग जंगली है, जंगली और जहरीले किस्म के लोग। नज्जो ने क्या एक्सक्यूज़ दिया था फारूक की बदतमीज़ियों का और घटिया ज़बान चलाने का इसके अपने बाप के साथ, कि ये एक बेटे के सामने जब उसकी माँ को गाली दिया जाएगा तो बेटा चुप तो नहीं रहेगा। मतलब इसने ये दिखाया कि माँ को गालियाँ दे रहा था या माँ के साथ बहुत बुरा ज्यादती कर रहा था, इस वजह से बेटे ने ऐसा एक्शन लिया। झूठी मक्कार औरत, इतनी तेज तरीन शातिर औरत है ये नज्जो। इसके बारे में मैं सुनती थी, लेकिन मैंने कभी इसको इतना गौर से देखा नहीं है, इसकी बातों को इतना नोटिस नहीं किया। लेकिन अब मुझे पता चला कि कितनी शातिर है। मतलब ये कैसे लोगों के दिल दिमाग से खेलती है, कैसे व्यूअर्स को ये काबू करती है। मतलब व्यूअर्स को इसने ये बता दिया ये थंबनेल लगा कर कि देखो, एक जवान बेटे के सामने, जवान तो नहीं है, बूढ़ा है वो फारूक इसका, उसके सामने उसकी माँ को बुरा भला कह रहे हैं या गालियाँ दे रहे हैं अंकल जी, या गालियाँ दे रहा है मेरा बाप। इस वजह से मेरे बाप के ऊपर इतना बुरा एक्शन लिया और रात को जाकर ये हंगामा किया मेरे शौहर ने। तो सल्लू ने वीडियो लीक करके दिखा दिया कि इस तरह रात के वक्त गंदी गंदी बातें कर रहा था, फुल नशे में टुनता, साफ पता चल रहा था कि वो पूरे की तरह से नशे में, कितनी गंदी गंदी वो गालियां भी निकाल रहा था। सल्लू ने फिर अपने ब्लॉग में ये भी क्लियर किया कि आंटी जी का कोई मामला नहीं था, आंटी जी के साथ कोई लड़ाई झगड़ा नहीं थी, कोई गाली गलौज नहीं किया था इसके वालिद ने। सिर्फ और सिर्फ ये ज़मीन का चक्कर था, जो नज्जो छोड़ना नहीं चाहती है। नज्जो कुछ पैसा शायद अंकल जी को देना होता है उस ज़मीन से, अंकल जी का ज़मीन है, उसमें शायद ये लोग अपना पता नहीं क्या क्या करते हैं, जो भी करते हैं नज्जो लोग, मुझे नहीं इतना समझ आता है इन चीज़ों का, खेतों वेतों का। तो उसमें से वो पैसा जो है कुछ अंकल जी को भी देना होता है या कुछ, तो नज्जो वो चीज़ें भी देना नहीं चाहती है या वो ज़मीन छोड़ना नहीं चाहती है। तो सारी लड़ाई जो है इस चीज़ का है। लेकिन सहारा किसका लिया? माँ का। ऐसे टाइम पे इनको माँ याद आ गई। यहाँ एक बात और मैं क्लियर कर दूँ, जब सल्लू ने आंटी जी को क्लियर किया उनकी वजह से कोई लड़ाई नहीं हुआ है, अपनी मक्कार बहन का सच सामने लाया कि ये ज़मीन के लिए लड़ाई हंगामा हो रहा है, तो मुझे थोड़ा सा शौक लगा। क्योंकि सल्लू तो हमेशा आंटी जी की बुराई करता है, आंटी जी को बुराई दिखाता है, आंटी जी के बारे में बुराई कहता है। और तारा के बारे में मैंने कभी इसके मुंह से, हालांकि तारा को इसके बारे में कभी मैंने जिक्र करते हुए भी नहीं सुना, जो हकीकत बात है, साइड लेने की बात ही नहीं है। लेकिन इसके मुंह पे हमेशा हमेशा तारा को लेकर और तारा की वालिदा को लेकर बुरा बुराई मैंने सुना। तो अचानक इसने यू टर्न क्यों लिया सल्लू ने, ये बात भी बिल्कुल मेरी समझ से बाहर है। क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा नफरत करता है। देखिए, साफ आप सबको भी पता होगा, ठीक है सौतेली माँ है, इनके साथ बुरा करती थी नहीं करती थी वो हमने अपनी आंखों से नहीं देखा, चलो किया होगा, लेकिन ये दुनिया के सामने आकर बहुत बुरा बुरा इनको बातें करता था और इनकी वजह से उनको गालियाँ भी बहुत ज़्यादा पड़ती थी। और इन दोनों भाइयों ने मिलकर इतने वहशी अंदाज में मुंह बना बना कर, बदमाशी स्माइल दे देकर तारा की जो इज्जत को नीलाम कर रहे थे ना यूट्यूब में बैठकर, यकीन माने उस दिन से मुझे इन दोनों भाइयों से इतनी नफरत होने लगी, मैं बता नहीं सकती हूँ। बात तारा की नहीं है, ना तारा को सपोर्ट करने की है। एक औरत होकर मुझे नहीं अच्छा लगा कि दो मर्द बैठ के इतनी गलाजत कर रहे हैं एक औरत के पीछे। और वो औरत कौन है? इनकी अपनी घर की औरत, इनकी अपनी चाचा की बेटी, अपनी सौतेली बहन। मतलब कितने रिश्ते हैं उसके साथ इनका, लेकिन उसको सही गंदा कर रहे थे बैठकर। और वो हंसी, वो स्माइल अजगर की, वो सांप की, मुझे आज तक मेरी आंखों से नहीं भूलता है। जो वो हंस हंस कर बदमाशी तरीके से बातें कर रहा था ना, मेरी पहली दफ़ा था, यकीन माने कि मुझे उल्टी आ रही थी उसकी शक्ल से। सीना ठोक कर बैठ के वो घटिया इंसान प्रमोट कर रहा था
کہ ہاں میں نے یہ کام کیا تھا لیکن میرا پہلی دفعہ تھا. مطلب اس کو شرم حیا نہیں آ رہی تھی. دو دو جوان بیٹیاں اس کی گھر میں بیٹھی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو بیٹیاں گھر بھر کے دیا ہے لیکن پھر بھی یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے باز نہیں آ رہا تھا. اور یہ سلو کی بھی تو اپنے گھر میں بیٹیاں ہیں، پھر بھی کسی اور کی بیٹی پر اس طرح بات کرتے ہوئے اس کو بھی شرم نہیں آ رہی تھی. دونوں بھائیوں نے لائیو لگا کر خوب مزے لیے تھے اس دن. ان دونوں بھائیوں کی شکل سے مجھے وحشت ہوتی ہے. ایک اجگر، دوسرا یہ سلو. پتہ نہیں کیا ہوا ہے جو سلو اتنا اچھا بننے کی آپ کوشش کر رہا ہے. امید کرتے ہیں شاید اللہ نے اس کو ہدایت دے دیا ہوگا، یا پھر کوئی اور ڈر ہوگا پولیس کا یا ایف آئی آر کا، یا پھر جو ایف آئی اے میں کیس چل رہا ہے ان چیزوں کا. کچھ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ یہ بھروسے کے تو 1% بھی قابل نہیں ہے. خیر وہ ریکارڈنگ دکھایا اچھی بات ہے، لیکن باقی میں پورا اس آدمی کو تو سپورٹ نہیں کرتی ہوں، کیونکہ اس کا اصلی چہرہ میں نے دیکھا ہوا ہے کہ کس طرح یہ وحشی ٹائپ حرکتیں کرتا ہے. ہاں یہ ویڈیو سے یہ ہوا کہ لوگوں کو نظر آیا کہ یہ جو فاروق السلام علیکم یوٹیوب فیملی بول کر اسمائل دے کر آتا ہے اور بات کرتا ہے، لوگ بولتے ہیں نہیں بڑا اچھا ہے فاروق بھائی، تو یہ کسی اینگل سے بھی اچھا انسان نہیں ہے، یہ بہت ہی گندہ ترین انسان ہے. سب کے منہ میں ایک ہی بات ہے، فاروق بھائی بڑا محنتی انسان ہے، بڑا اچھا انسان ہے، بڑی نجو محنت کرتی ہے، بڑی یہ کرتی ہے، بڑی وہ کرتی ہے. کچھ بھی نہیں کرتی. ان کی عادت ہے یہ سب کرنے کی. یہ محنت کی بات نہیں ہے، شروع سے یہ سب چیزیں کرتے آ رہے. ان کے لیے یہ سب بہت آسان ہے. ہاں ہم نے یہ سب چیزیں کبھی کیا نہیں تو ہمارے لیے بہت زیادہ مشکل کام. مطلب یہ لوگ بچپن سے یہ سب چیزیں کرتے آ رہے ہیں، کھیتوں میں کام کرنا یہ سب تو ان کے لیے آسان ہے، کوئی مشکل نہیں. اچھا خاصا پیسے یہ لوگ کما رہے ہیں اس چیز سے. اور نجو نے جو یہ ڈائیلاگ مارا بیٹے کے سامنے ماں کو گالی، ہم نے تو یہ بھی سنا تھا تارا کی والدہ نے اس سے تنگ آ کر، مطلب اپنا بیٹا فاروق سے تنگ آ کر، اس کی زیادتیوں سے تنگ آ کر انہوں نے تیسری شادی کرنے کا فیصلہ کیا تھا. اور یہ جو اتنا ماں کا عزت کا دعوے دار بن رہا ہے، اس نے تو اپنے باپ کو بھی نہیں چھوڑا تھا، ان پر بھی اس نے ہاتھ اٹھایا تھا. یہ بات بھی ہم نے سنا تھا اور اس کے اپنے مچھڑ چاچو نے یہ بات کہی تھی. اب اس کو اتنا ماں کا خیال آ گیا کہ رات کی آدھی رات کو چلا گیا ایک بوڑھے آدمی کے پیچھے حملہ کرنے کے لیے کہ میری ماں کو تو نے گالی نکالا اور گندی گندی باتیں کر رہا ہے گوار انسان. جب انٹی جی سعودیہ گئی تھی اس ٹائم پر مچھر چاچو ویڈیو بناتے تھے اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جو انکل جی ہے اجگر کے والد ہیں وہ انٹی جی کو مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، ان پر ظلم کرتے ہیں. تو جب وہ پاکستان آئی تھی اپنے ماں کو اپنے پاس کیوں نہیں رکھا اس فاروق نے؟ اتنا اس کو ماں سے پیار ہے تو اس ٹائم پر اپنی ماں کو کیوں نہیں سنبھالا؟ اب اس کو اچانک ماں سے اتنا پیار آ گیا کہ آدھی رات کو لڑنے جھگڑنے کے لیے ایک آدمی کو مارنے پٹنے آ گیا، وہ بھی اتنا بڑا ضعیف انسان کو. گندے گھٹیا لوگ، ماں باپ کو مارنے والے، گالی گلوچ دینے والے بےغیرت لوگ. جیسی نجو ہے ویسے ہی اس کا شوہر ہے. کہتے ہیں نا جیسا انسان خود ہوتا ہے نا اس کو لائف پارٹنر بھی ویسا ہی ملتا ہے. تو جیسی نجو ہے اس کو فاروق بھی ویسا ہی ملا ہے. اور یقین مانے یہ فاروق جب تارا کے گھر جاتا تھا اور تارا کے سر پہ بھی ہاتھ رکھتا تھا نا، کبھی بھی وہ پیار سے رکھتا نہیں تھا. مجھے کبھی اس کی شکل سے ایسا نہیں محسوس ہوا کہ بہن کے پیار میں اس کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے. صرف اور صرف یوٹیوب کو دکھانا تھا، یوٹیوب کو دکھانے کے لیے یہ سر پہ ہاتھ رکھتا تھا. اس کے دل میں اپنی سگی بہن کے لیے بھی کوئی پیار محبت کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو تارا کو بٹرنگ کرتے ہیں، مسکا پالش لگاتے ہیں نا، صرف اور صرف پیسوں کے لیے. مجھے نہیں سمجھ آتا ہے کہ تارا ان سے دور کیوں نہیں ہوتی ہے. جو تارا کو سپورٹ کرتے ہیں ڈے ون سے، ہمیشہ میں ان کا کمنٹ دیکھتی ہوں. تارا کو وہ لوگ روکتے ہیں، فاروق ہو، فاروق کی بیوی ہو، فاروق کے جو رشتے میں جو یہ اس کی بیٹی کا شوہر، سب سے وہ لوگ روکتے. لیکن پتہ نہیں تارا کے دل میں کیا ہے، وہ ان سے رکتی ہی نہیں ہے. پھر بھی تارا گھوم پھر کے پھر انہی کے پاس آ جاتی ہے، چاہے کتنا بھی سپورٹر اس کو منع کرے. یہ بات سمجھ نہیں آتا ہے. چلو مانتے ہیں رشتوں کو چھوڑنا آسان نہیں ہوتا ہے، لیکن جب دیکھ رہے ہو رشتہ دار سیلفش ہے، خود غرض ہے، صرف آپ کو استعمال کر رہے ہیں، تو ایسے لوگوں سے دور رہنا ہی بہتر ہے. خیر تارا کی اپنی کوئی مجبوری ہوگی، کوئی وجہ ہوگا، کیونکہ میں نے یہ بات تو بہت بار سنا ہے کہ تارا کو یہ لوگ بلیک میل کرتے، چاہے فاروق ہو، چاہے نجو ہو، چاہے کوئی بھی رشتہ دار ہو، تارا کو بلیک میل کرتے ہیں، اس کو مجبور کرتے ہیں. اس وجہ سے شاید وہ ان سے دور نہیں رہ پاتی ہے. کسی نے مجھے انسٹاگرام میں میسج بھی کیا تھا، پرانی بات میں کہہ رہے ہو، تب میں نے پوچھا تھا تو انہوں نے کہا کہ اس کی
پاسٹ کی کچھ باتوں کو لے کر، مطلب وہ تارا کی سپورٹر ہیں، ان کی میرے سے بات چیت ہوتی ہے تو انہوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ تارا کے کچھ پاسٹ میں جیسے ہر کوئی نہ کوئی غلطی کر لیتا ہے، کسی سے زیادہ غلطی ہو جاتی ہے، کسی سے کم ہو جاتی ہے، تو اس طرح تارا کی کوئی ایسی غلطی لے کر یہ لوگ اس کو بلیک میل کرتے ہیں۔ ایک بیٹی، ایک سگی بیٹی ہو کر باپ کے ساتھ کیا کر رہی ہے، مطلب دنیا کو کیا میسج دے رہی ہے، کیا دکھا رہی ہے کہ اپنے باپ کے ساتھ، اپنے ماں کے ساتھ اس طرح کی حرکتیں کرو۔ وقت ویسے ہی خراب چل رہا ہے، بچے ویسے ہی ٹیڑھے راستے چل رہے ہیں، لیکن ان کو دیکھ دیکھ کر تو بچے اور بھی ایڈوانس ہوتے جائیں گے۔ مطلب ان کی ویڈیو جو بھی دیکھے گا وہ تو اور خوش ہو جائے گا کہ دیکھو ماں باپ کو ذلیل بھی کر رہے ہیں، ننگے بھی کر رہے ہیں اور پیسے بھی کما رہے ہیں۔ ان لوگوں کا صرف ریکارڈ دیکھیں آپ لوگ، نجو جس طرح اپنے باپ کو گالی کھلوا رہی ہے، بڑی باجی کی وجہ سے بڑی باجی کی ماں نے بھی اتنا ہی گالی کھایا ہے جتنا آج نجو کا باپ کھا رہا ہے۔ دیکھو مانتے ہیں کہ ماں باپ صحیح نہیں ہے، ماں باپ غلط ہے، ماں باپ برے ہیں، لیکن ہمارے مذہب میں، ہمارے اسلام میں ماں باپ کو اف کرنے تک کی اجازت نہیں ہے، تو بچے کیسے گالی گلوچ کر سکتے ہیں؟ مجھے سمجھ نہیں آتا ہے کہ زندگی موت کا کوئی پتہ نہیں ہے، کیا کریں گے ان حرام جھوٹ مکاری سے حاصل کی ہوئی دولت کو، نہ ان کے کام آئے گا نہ ہی ان کے بچوں کا۔ قرآن، قسمیں، کلمہ اٹھا لینا ان کے لیے معمولی بات ہے، روضہ رسول چلے جانا، حرم شریف چلے جانا، اللہ کے گھر کو استعمال کرنا صرف اور صرف اپنے جھوٹ اور مکاری کو ثابت کرنے کے لیے کہیں بھی کھڑے ہو جاتے ہیں، جا کر اللہ کے گھروں میں کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن بات کلیئر نہیں کرتے ہیں، جھوٹ جھوٹ جھوٹ، اتنے جھوٹ پر بھی ان کو لوگ اتنے زیادہ سپورٹ کرتے ہیں نا۔ یہ وقت ہی برا چل رہا ہے، قیامت کی یہی تو نشانیاں ہیں۔ جو جھوٹے ہیں، مکارے لوگ ان کو سچا سمجھیں گے، اور جو سچ بول رہے ہیں ان کو لوگ جھوٹا سمجھیں گے۔ یہی تو قیامت کی سب سے بڑی نشانی ہے، اور جو یوٹیوب میں نظر آ رہا ہے۔ جہاں یہ لوگ دیکھتے ہیں نا ان کی باتیں نہیں بن رہی، یہ لوگ ان کو مان نہیں رہے، ان کی باتوں پر یقین نہیں کر رہے ہیں یا نہیں کریں گے، تو بھاگ کر چلے جاتے ہیں اللہ کے گھر میں، جو اللہ کے گھر کے پاس رہتے، اور باقی جو پاکستان میں بیٹھے ہیں وہ سیدھا قرآن شریف اٹھا لیتے، یا قسمیں اٹھا لیتے، یا کلمہ پڑھ لیتے۔ میں تو اللہ پاک سے سب سے پہلے اپنے لیے دعا کروں گی، اللہ پاک مجھے ہدایت دے، گمراہی سے بچائے، میرے اولادوں کو گمراہی سے بچائے، انہیں نیک ہدایت دے، اور ان لوگوں کو بھی ہدایت دے، آمین یا رب العالمین۔ اور اللہ پاک میرے سارے سننے والے کو، جو بھی مجھے سنتے ہیں، میری باتوں کو سنتے ہیں، اللہ پاک انہیں بھی گمراہی سے بچائے، غلط راستے سے بچائے، آمین یا رب العالمین۔ نماز پڑھا کیجئے گا، نماز ہم پر فرض ہے، چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھے گا۔ زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔